जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट और मैं हूं आपका दोस्त भाई होस्ट जाहिद चौधरी। नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम में जो टॉपिक आप देख भी रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर, एक सवाल है जो मैं जिसको डिस्कस करना चाहता हूं, आप लोगों के लिए भी छोड़ना चाहता हूं। ये मेरी जो पॉलिटिकल ऑब्जर्वेशन है, जो तज्जिया है, उस पे मबनी ये प्रोग्राम है। अब जरूरी नहीं होता कि आप मेरी इस राय से इत्तेफाक करें। आप बाशऊर हैं, आप माशाअल्लाह जी अक्ल हैं, आपको अल्लाह पाक ने फहमो फरासत अता की है और आप अपने राय रखते हैं और रखते होंगे। ये जो प्रोग्राम है, ये मेरे अपने, जिस तरह से मैंने कहा कि तज्जिए की बुनियाद के ऊपर मबनी है और आप लोगों का इससे मुत्तफिक होना जरूरी नहीं है। लेकिन आप फील फ्री कि आप अपनी राय का इजहार जरूर कर सकते हैं, एक मुहज़्ज़ब तरीके से। क्यों कि कोई भी डिबेट जो होती है, अगर वो लॉजिक के साथ की जाए तो उसके असरात जो हैं वो माशरे के ऊपर बेहतर होते हैं। और यहाँ पे बैठ के हम जो बात करते हैं उसका कतई मतलब ये नहीं होता कि हम किसी को जाती तौर पर कोई इसके बारे में बात कर रहे हैं, बल्कि वो खराबियां और वो अच्छाइयां जो हम देख रहे हैं उनको आप लोगों के सामने रखते हैं। अल्टीमेटली आवर व्यूअर्स आर द बेस्ट जजेस। वो फिर बेस्ट जज करते हैं कि हाँ, हम जो बात कर रहे हैं उसमें कितना वजन है। तो आज का जो टॉपिक है, जो आपको स्क्रीन पे भी आ रहा होगा, कि क्या इमरान खान नाकाम हो गए हैं, या इमरान खान हैज लॉस्ट हिज वे, हैज ही लॉस्ट हिज प्लान। क्या इमरान खान अपनी पॉलिसियां भूल गए हैं, क्या वो नाकाम हो गए हैं? ये सारे एक सवालिया निशान है जिसको हम पाकिस्तान के मौजूदा सियासी तनाजुर में इसका हवाला इसके ऊपर बात करने की कोशिश करूंगा आज। सबसे पहले तो क्योंकि अब ये प्रोग्राम मैं जब कर रहा हूं तो इससे कुछ देर पहले एक बड़ी भरपूर किस्म की ही आप उसे कह सकते हैं जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें जनाब बड़ी हैवी वेट शख्सियात जो हैं वो मौजूद थी, हुकूमत की तरफ से और दूसरी तरफ से भी। और इसको जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो चेयर कर रहे थे वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान, आप सब लोगों के जाने पहचाने हैं। और इसमें जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब और इसी तरीके से हमारे असद कैसर साहब जो है वो भी मौजूद थे, और एक साहब और जो है वो इसमें मौजूद थे। अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसे की जा रही थी कि जैसे जनाब पता नहीं कौन सा बड़ा मार्का जो है वो हुकूमत ने सर अंजाम दिया है, और अपनी कामयाबी के जो है वो ढोल जो है वो पीटे जा रहे हैं। पहले आप इस सारे तनाजुर में, मैं मेरी मुराद ये जो पिछले 10-11 दिनों से ये जो धरना नमा इंतशार फैला हुआ है पाकिस्तान के अंदर, उसके हवाले से हम बात करेंगे। अब इमरान खान साहब से सिर्फ पूछना ये है इस प्रोग्राम के तवसत से कि देखें कि एक सोशल साइंस का तालब इलम होने के हवाले से मैं ये समझता हूं, अगर आप टॉम्स हॉब्स, रोसो और दूसरे जो सोशल साइंटिस्ट हैं, अगर आप उनका मुताला करें तो वो ये कहते हैं कि रियासत का वजूद इसलिए बना
रियासत मार्ज़े वजूद में इसलिए आई ताकि वो अपने शहरियों के इज्जत, जान, आबरू, माल सबका तहफ़्फ़ुज़ कर सके। और रियासत की इसी बुनियाद की वजह से, इसी फिलॉसफी की वजह से लोग जो हैं वो अपने कुछ जो उनके पर्सनल राइट्स थे उनसे वो दस्तबरदार हुए और उन्होंने अपने वो हकूक जो हैं वो रियासत को तफवीज कर दिए ताकि रियासत उनको जान, माल, इज्जत, आबरू का तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सके। तो पहला जो सवाल जनाब मोहतरम इमरान खान साहब से है कि क्या हुकूमत अपनी ये जिम्मेदारी, क्योंकि रियासत जो है वो अपने कवानीन लागू करती है थ्रू हुकूमत, और कॉन्स्टिट्यूशन 1973 भी बात करता है कि हुकूमत क्या है, कि जनाब आपके प्राइम मिनिस्टर है, फिर आपके नीचे कैबिनेट है, ये सारा। तो रियासत के जो इख्तियारात हुकूमत के पास होते हैं वो उनको बुरोकार लाती है। इमरान खान के अपने क्या इख्तियारात हैं? इमरान खान तो सारे इख्तियारात ड्राइव करता है फ्रॉम 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, और उसके अंदर इमरान खान साहब और उनकी कैबिनेट के ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं वो भी 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद है। तो पहला सवाल तो इमरान खान साहब से ये है कि क्या आपने ये जिम्मेदारियां पूरी की है? अब इन 10-11 दिनों के दौरान जिन अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, जिन लोगों को अपनी जानों से हाथ धोना पड़ा, और जो अरबों रुपए का जो नुकसान हुआ, आप जरा इमेजिन करें, हम जब ये एक रियासत के तस्वर को सामने रख के इन सारी चीजों को देखते हैं कि आपने बड़ी बड़ी हंदकें खोदी हुई हैं डिफरेंट शहरों पे, दरिया चनाब के ऊपर, फिर इस्लामाबाद के गिर्द। तो इसका मतलब है कि आप ये एक इंप्रेशन ये दे रहे हैं हमें, एक आम शहरी को, कि जनाब कोई बाहर से फॉरेन फोर्स जो है वो हमलावर होने वाली है और हमने उनसे निपटना है। यानी क्या रियासत पाकिस्तान की रिट, हुकूमत पाकिस्तान की रिट इस कदर कमजोर हो गई है कि वो चंद हजार लोगों को, जो कि इन ऐसे मुतालबात सामने रख रहे हैं जो कि बिल्कुल जो है इलॉजिक, अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इलीगल है, और आप उनसे डील नहीं कर पा रहे। इमरान खान साहब भड़के तो आपने बहुत मारी, लेकिन क्या इस मादे के, जिसकी जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि इसके जो नुकात हैं वो मुनासिब वक्त में आप लोगों के सामने आएंगे, इसलिए हम, हमारे पास जो इतलात है एज अ जर्नलिस्ट वो आप लोगों के साथ हम इसलिए इसको हम ऑन एयर नहीं करते, लेकिन जहीं आप गवर्नमेंट की तरफ से या दूसरी पार्टी की तरफ से ये जो उसकी शराइत है ये सामने आएंगी तो फिर हम लोग आप लोगों के सामने पेश करेंगे। लेकिन आपको किसने ये इख्तियार दिया है खान साहब कि आप ऐसे मुआहदे करें? किस कैपेसिटी में आप कर रहे हैं? मैं एक, क्योंकि कानूनदान हूं, कानून सारी जिंदगी मेरी होगी ये पढ़ते और पढ़ाते हुए और प्रैक्टिस करते हुए, कानून ये कहता है कि कोई भी, ये लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की जो लोग समझते हैं वो इस बात, कोई भी ऐसा मुआहदा जो कि कानून के अगेंस्ट होगा उस मुआहदे की कोई अहमियत नहीं होती। ये लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और ये कानून की बात अब मैं कर रहा हूं।
اب آپ نے ہمیں یہ کنونس کرنا ہے کہ آپ اور آپ کی ٹیم جو معاہدے کر رہی ہے وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 اور جو دیگر قوانین ہیں ریاست پاکستان کے اس کے مطابق ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی کابینہ کے لوگ ہمیں کنونس کریں گے. یہ صرف کہہ دینا کہ جناب ہم نے ملک کی مفاد میں یہ سب کام کیا ہے، یہ تو آپ خود کہہ رہے ہیں، خود مان رہے ہیں خان صاحب کہ یہ 6-7 دفعہ ہو گیا ہے آپ کی حکومت میں. کوئی نہ کوئی کا بہانا چاہیے. اور جب بھی مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کیا جائے گا، چاہے وہ آپ ہوں خان صاحب یا کوئی دیگر پارٹی ہو، تو اس کے نتائج خطرناک ہی نکلتے ہیں. میں آج اس پروگرام کے توسط سے یہ سوال چھوڑے جاتا ہوں اور یہ آپ کو وارن کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو کچھ آج آپ سو کر رہے ہیں، بیج رہے ہیں، اس کو ہماری آنے والی نسلوں کو کاٹنا پڑے گا. تھوڑا سا اگر جو میرے دیکھنے والے ہیں اگر وہ اس بات کو سمجھ لیں، دیکھ لیں ذرا کہ ایک ایسی جماعت ہے جس کو آپ نے قلعدم کر دیا، اور آئی واز سرپرائزڈ کہ شاہ محمود قریشی ہمارا فارن منسٹر جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، اور ساتھ اسد کیسر بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، اور ساتھ علی محمد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور مفتی جو صاحب ہیں ہمارے منیب الرحمان صاحب، انہوں نے ایک دفعہ بھی قلعدم کا لفظ استعمال نہیں کیا. ایک دفعہ بھی انہوں نے قلعدم کا لفظ استعمال نہیں کیا، جو کہ عمرانی حکومت کے منہ پر تھپڑ ہے اور ریاست کی جو رٹ ہے اس کو چیلنج ہے. آپ یہ کون سا کھیل، تھوڑا سا میرے جو ویورز ہیں وہ اس بات کو سب جانتے ہیں، لیکن صرف کیونکہ ہماری میموری ذرا ایسی ہوتی ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں چیزوں کو، تو صرف اس کو ریفریش کرنے کے لیے یہ ایک جو جماعت ہے جس کو آپ نے قلعدم آپ نے کیا، ہم نے نہیں کیا، عوام نے نہیں کیا. جب آپ خان صاحب اس کو قلعدم قرار دے رہے تھے تو آپ نے اس کے اوپر کو پبلک کی اوپینین لی تھی؟ کیا آپ نے پبلک سے کوئی اس کا کو کنسلٹیشن آپ نے کی تھی؟ آپ نے وہی 2-4 بندوں کے درمیان میں بیٹھ کے آپ نے فیصلہ کر دیا؟ ہم سے تو نہیں پوچھا، عوام سے تو نہیں پوچھا. یہ جماعت بنی میاں محمد نواز شریف کے دور میں، اور اس کو تقویت میں ملی اسی دور میں، اور پھر اس کے ہاتھ اتنے مضبوط کر دیے گئے. اور اس میں یہ جو مسئلہ ہے کیونکہ یہ اتنا کرونک ہے، اتنا درینہ ہے کہ اس کا سارا بلیم آپ پہ نہیں ڈال سکتا میں، لیکن یہ جب بنی اور اس کو اتنا طاقتور کر دیا گیا کہ یہ الیکشن میں پنجاب کے اندر تیسری بڑی جماعت بن کے سامنے آئی. ایک بڑی جماعت جس کو ہم پیپلز پارٹی کہتے ہیں، جو جس کی جڑیں چاروں صوبوں کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر، گلگت بلتستان کے اندر تھی، اس کو پنجاب میں اس قلعدم جماعت نے کیا کیا کہ چوتھے نمبر پہ دھکیل دیا. اس وقت کی جو میری، اگر آپ لوگ اب جائیں زیڈ ایم سی ٹی وی
یوٹیوب کے اوپر، تو اس وقت کی جو میرے تجزیہ ہیں وہ آپ اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بھی میں نے یہ پریڈکٹ کیا تھا، خاص طور پر جب اس وقت یہ دھرنا ہوا اور ان کے مطالبات سامنے آئے۔ کیا مطالبات تھے جی؟ یہ ایک آج کی کلدم جماعت جو ہے وہ یہ ایک مطالبے کیا کر رہی ہے کہ وزیر قانون کو استعفی دینا چاہیے، فلاں کو استعفی دینا چاہیے، فلاں کو استعفی دینا چاہیے۔ اور پھر ہوا کیا؟ اس وقت جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی، آپ نے جو بلائی، اس میں یہ جو آج بیٹھتے ہیں جناب ٹی وی کے اوپر، شاہد حقان عباسی صاحب اور جناب ہمارے محترم شہباز شریف صاحب، ان سے یہ بات منسوب کی جاتی ہے، الائجڈلی کہی جاتی ہے کہ اس میٹنگ میں ان دو حضرات نے یہ کہا تھا کہ اس وقت کے وزیر قانون جناب زاہد حامد صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ تو پھر آپ نے ریزائن کروائے، اور میں نے اسے وہ بھی کہا کہ تم بھگتو گے۔ اب جو میں کہہ رہا ہوں کہ آج جو عمران خان کر رہا ہے وہ کون بھگتے گا؟ وہ میرے اور آپ کے بچے بھگتے ہیں۔ عمران خان کو یہ کل نہیں ہے کہ وہ جو بات کرے گا اس کے اوپر ہم جو ہے وہ بس لبیک کہیں گے اور ہم اس کو کہیں گے کہ ہاں یہ بات بھائی ٹھیک ہے۔ 2-4 دن پہلے تو آپ بڑی بڑکے مار رہے تھے کہ جناب ریاست کی رزق جو ہے اس کو بحال کیا جائے گا جناب، اور سختی سے کچلا جائے گا جو لوگ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے۔ اب مذہب کے نام پر جن لوگوں نے سڑکوں کے اوپر غنڈہ گردی کی، اب مجھے یہ تھوڑا سا بتائیں خان صاحب، آپ یہ معاہدے اور تھوڑے سارے اس زمانے میں میاں صاحب کے زمانے میں، شاید خان عباسی کے زمانے میں، اور سب سے یہ میرا سوال، آپ تو جناب معاہدے کر کے ہاتھ جھاڑ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، لیکن اس کے مضمرات، اس کے نقصانات جو ہیں وہ ہم لوگوں کو اٹھانے پڑتے ہیں۔ میں ایک مولانا صاحب کی تقریر سن رہا تھا، نام نہیں لیتا، انہوں نے قسم کھا کے یہ کہا، انہوں نے کہا کہ وقت آئے گا کہ جس کو میں کہوں گا وہ سنی ہے وہی سنی ہوگا سر۔ ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں؟ ہاں صاحب، آپ ہمیں کہاں چھوڑ رہے ہیں؟ آپ کس معاشرے کی تشکیل چاہتے ہیں؟ سیاسی حکومتوں کی مصلحانہ جو بات ہے، اس نے دیکھا کہ نواز شریف کو جوتے پڑے، خواجہ آصف کے منہ پر سیاہی پھینکی گئی، احسن اقبال کو گولی کا نشانہ بنایا گیا، اور بہت سارے اور واقعات۔ ہاں صاحب، شہید ہونے والے پولیس مین غلام رسول کے بچوں کی آنکھوں میں اٹھنے والے سوالات کا جواب آپ دیں گے؟ کس کو آپ بتا؟ سمپل سی جناب بات کر دی کہ ہم اپنی لا اینڈ انفورسمنٹ ایجنسیز کے پیچھے کھڑے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اپنی مسالتوں، سیاسی سیاسی مجبوریوں کو سامنے بنا کر، سامنے رکھ کر، آپ لوگوں نے ہمیں، عوام کو، ایسی عوام جو اس ملک میں رواداری چاہتی ہے، پیار، محبت، اخوت، وہ دیکھنا چاہتی ہے،
آپ نے ریاست کی فورس کو ہمارے پیچھے سے ہٹا دیا. میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لاہو تلاش کروں؟ آپ کیسے فیس کریں گے؟ ان بچوں کو جن کے بڑوں کو، جن کے باپ کو کس جرم کس جرم میں بچوں سے ان کے باپ چھینے گئے؟ سوال تو آپ سے ہی بنتا ہے. اب جواب آپ ہی دیں گے کہ کیا آپ کامیاب ہوئے ہیں یا ناکام ہوئے ہیں. آپ ایک چینج، تبدیلی کا ویژن لے کے سامنے آئے. اس پروگرام کے دوسرے حصے میں اس کی طرف بھی جاؤں گا کہ سیاسی طور پر آپ جو ہے اس آپ نے کیا کیا ہے. آپ سے مراد جب خان صاحب کہتا ہوں تو اس سے کیا ہے کہ اس سے مراد وہ ساری حکومت ہے جو پی ٹی آئی کی ہے. ان سے میرے سوالات ہیں کہ آپ، میں نے جیسے پہلے کہا، اس وقت جب زائد حامد کو جناب آپ ریزائن کروا رہے تھے، مطالبات مانے جا رہے تھے، کیا ہو رہا تھا اس وقت؟ آپ بھول جائیں، ہم نہیں بھولتے، ہم عوام ہیں. چودھری نثار کے گھر پر حملہ ہو رہا تھا اور اس کو آگ لگانے کی کوشش کی جا رہی. اور پھر آپ نے ان کو پیسے دے کے، زیادہ سفر دے کے واپس کی. میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور آج پھر یہ کہتا ہوں، آپ جتنے مرضی معاہدے کر لیں، اپنی سیاسی مجبوریوں کو سامنے رکھ کے ہوئے، لیکن ان جو معاہدات ہیں، ان کے مضمرات سے میں کوئی زیادہ آپٹیمسٹک نہیں ہوں، امید نہیں رکھ رہا. وہ گارنٹی دیے جا رہی ہیں کہ نہیں جی اب سیاسی ایکٹیویٹیز ہوں گی. آپ ایک مائنڈ سیٹ کو کیسے تبدیل کر سکتے ہیں؟ ایک شخص جو اپنی گاڑی میں سڑک پر جا رہا ہے، وہ کون سا مائنڈ سیٹ ہے جو اس کے ٹائرز کو پنکچر کرتا ہے اور اس کو سڑک کے اوپر کھڑا کر دیتا ہے روڈ بلاک کرنے کے لیے؟ وہ کون سا مائنڈ سیٹ ہے جو ہارن بجاتی ایمبولینسز کو راستہ دینے سے قصر ہے؟ آپ کو کوئی اندازہ ہے خان صاحب کہ یہ 10-11 دنوں سے کیا ہو رہا ہے؟ بڑے شہروں میں آپ نے انٹرنیٹ سروس بند کی ہوئی ہے. فار گاڈ سیک، وی آر لیونگ ان دس 21st century اینڈ پیپل آر آؤٹ آف ٹچ. آپ نے واٹس ایپ، آپ نے دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہے وہ آپ نے بند کیے ہوئے ہیں، انٹرنیٹ سروس بند کی ہوئی ہے. لوگوں کو رابطے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، مریض ہسپتال نہیں پہنچ پا رہے، بچے اسکول نہیں پہنچ پا رہے، اور آپ نے خندقیں کھود کے بڑی بڑی، اب ان خندقوں کو پورا کون کرے گا؟ ان کو فل کر کے اس کے اوپر کیا یہاں پہ جو پیسہ لگے گا، یہ جو چیزیں توڑ پھاڑ کے آپ نے وہاں پہ کنٹینرز لگائے ہیں، اس کا پیسہ خان صاحب اور ان کی کابینہ کے لوگوں کی جیبوں سے لینا چاہیے. کہ آپ تو ہمارے پیسوں کے امین تھے خان صاحب. اب یہ جو اربوں کا نقصان ہوا، اس کی بھرائی کون کرے گا؟
आपको इस बात को सामने लाना होगा। आज अगर आप, फिर वही बात आती है कि ये कितने मुआहदे किए हैं आपने? क्या को कानून की बालादस्ती का भी कोई मुआहदा हो सकता है खान साहब? क्या आप खुद, आपका ये मकूला है, कौल है आपका जी, क्या मुल्क उस वक्त तक तरक्की नहीं करते जब तक ताकतवर को कानून के शिकंजे में ना लाया जाए? तो खान साहब, कानून के शिकंजे में तो आपने लाना है, मैंने तो नहीं लाना, एक आम पब्लिक ने तो नहीं लाना। इन 10-11 दिनों के अंदर जो इतनी अलमनाक दास्तानें रकम हुई, लोग अपने अजीजों के जनाजों को कंधे नहीं दे सके। आपके ये मुआहदे, याद रखिएगा, वही गलती है जो मियां नवाज शरीफ साहब ने की थी। आप लोग तो अपने मोहल्लात में रहते हैं, आपको क्या फिक्र है? पिसती है अवाम, जूते पड़ते हैं हम जैसे लोग, परेशान होते हैं हम, काम हमारा है। अब जिन शहरों में जिंदगी मामूल पर नहीं है, वहां पे दिहाड़ीदार बंदा जो है वो क्या कर रहा है? आपके जेहन में है ये बात? बंदे चलते हैं लाहौर से, कंटेनर लगा देते हैं, आप पूरे पिंडी, इस्लामाबाद, गुजरात, झेलम, खारियां, वजीराबाद। इससे बड़ी और क्या दलील हो सकती है कि रियासत ने तमाम तर वसाइल होने के बावजूद घुटने टेक दिए। अब लोग मुझे बताएंगे कि मैं आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूं या नहीं। ये हम सब का, जब ये हम हमारा तो, हम तो देखें ना, जब हम पैदा होते हैं किसी मुसलमान घर में, हमारे कान में अजान दी जाती है जिसमें कहा जाता है कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। हमारे कान में अकामत दी जाती है। हम जब ये पढ़ लेते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जब तक हमारा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ना हो, उस वक्त तक तो हमारा ईमान ही नहीं है। अब हमें सर्टिफिकेट दिलवाएंगे आप खान साहब? इसलिए मेरी, अगेन, अब मैं क्या कह सकता हूं, क्योंकि जैसे मैंने कहा है कि हम लोग जो एक आम आदमी है, उसके तो आपने हाथ पांव बांध दिया और हमारी जबानों पर भी ताले लगा दिए हम लोगों ने। हम तो डर गए हैं, बात करने से डरते हैं, कुछ लिखने से डरते हैं, बोलने से डरते हैं। और आप बैठे हैं जनाब उधर बनीगाला में, और जनाब वहां पे आप जनाब कमेटियां बना रहे हैं, और जनाब आप, जनाब मेरी बात आज लिख लें, और जो मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं वो भी लिख लें, ये मामलात यहाँ रुकने वाले नहीं। ये मेरा मुसलमान होने के नाते से यकीन है कि की मोहम्मद से वफा, तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौहो कलम तेरे। मोहम्मद की गुलामी दीन हक की शर्त अव्वल है, जो हो इसमें कमी सब कुछ नामुकम्मल है। तो दोस्तों, भाइयों, प्रोग्राम के एक और हिस्से पे
जो इन पिछले 3 सालों में इमरान खान साहब ने सियासी तौर पर जो किया उसके ऊपर भी बात करना चाहता था, लेकिन क्योंकि आज का टॉपिक इतना सेंसिटिव और इतना क्लोज टू माय हार्ट था कि उसमें ये प्री तुराने का प्रोग्राम होता है, उस पे वक्त जो है वो सारा लग गया। अगले वीक का जो प्रोग्राम होगा वो भी हम इमरान खान साहब से ही सवाल पूछे, लेकिन उस पे ये जो करंट ये जो धरना शरना जुलूस जलसे इसके ऊपर बात नहीं होगी, वो दूसरी जो इश्यूज हैं उनके ऊपर बात होगी। हम बात नहीं करेंगे, महंगाई के ऊपर बात नहीं होगी, ठीक है, इमरान खान साहब अब महंगाई के पीछे खुदा चुपने से अब बाहर आ जाए। हम आपसे ये नहीं पूछेंगे कि जी आपने महंगाई क्यों की, लेकिन जो दूसरी चीजें हैं उसके ऊपर जरूर बात होगी। टिल नेक्स्ट संडे, स्टे ट्यून विद ZMC नेटवर्क। मुझे अपने दोस्त जाहिद चौधरी को इजाजत दीजिएगा। अपना अपने गिरदो नवा के लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।